नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ करती हूँ कि अल्लाह जल्ल शानुहू आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल कलम का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक छोटी सी बात आपसे अर्ज़ करना चाहूँगी कि तजवीदुल कुरान का ये कोर्स उन लोगों के लिए है जो कि कुरान पाक पढ़ना नहीं जानते या पढ़ना जानते हैं लेकिन तजवीद से पढ़ना नहीं जानते। तो आज मैं आपको ये बताऊँगी कि तजवीद क्या है। तजवीद कहते हैं मखारिज, सिफ़ात और क़वाइद का ख़याल रखते हुए कुरान पाक को पढ़ना। मखारिज की मुकम्मल तफसील मखारिज किसे कहते हैं और हर लफ्ज़ का मखरज क्या है, नूरानी कायदे की पहली तख्ती में मैं इसकी मुकम्मल तफसील बता चुकी हूँ। जो मेरे इस चैनल पर नए हैं मुकम्मल तफसील जानने के लिए मेरी वीडियो में चले जाएँ पीछे, जिसपे मैंने मखारिज के बारे में बताया है। और सिफ़ात यानी हमने एक जैसे जो हरूफ है उनका ख़याल रख कर पढ़ना है। ता की जगह त्वा और त्वा की जगह ता नहीं पढ़ना। सा नरम हरूफ में से है, सीन सीटी वाले हरूफ में से है, तो इनमें फ़र्क करके पढ़ना है। क़ाफ़ मोटा है और दूसरा काफ़ बारीक है, इनका ख़याल रख कर पढ़ना है। तो सिफ़ात का ख़याल रखना, क़वाइद का ख़याल रखना और क़वाइद का ख़याल रखना। क़वाइद यानी आपको ये मालूम होना चाहिए कि मुझे यहाँ गुन्ना करना है या नहीं करना है, मुझे करना है तो क्यों करना है और नहीं करना तो क्यों नहीं करना। इन तमाम बातों के जानने को तजवीद कहते हैं। क्योंकि ये कुरान पाक अल्लाह ताला का कलाम है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया। तो कुरान पाक को उसी तरीके से पढ़ना जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा और पढ़ाया, ये हम सब के लिए ज़रूरी है। हम चूँकि अजमी है यानी हम अरबी ज़बान नहीं जानते हैं और कुरान पाक अरबी ज़बान में है, तो इसलिए कुरान पाक को सीखने में हमें थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है। तो जब हम ये मेहनत करेंगे इंशाअल्लाह हम सही तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ सकेंगे। तो आज के सबक में हम बहुत ही सादा और आसान तरीके से तजवीद सीखेंगे। तो सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल क़लम मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम लकुम ऐमानुन अलैना बालिगतुन इला यौमिल क़ियामह। दोबारा से सुन लें। अम लकुम ऐमानुन अलैना बालिगतुन इला यौमिल क़ियामह इला यौमिल क़ियामति इन्न लकुम लमा तहकुमून। जी, इस आयत में अमलकुम ऐमानुन, ऐ या साकिन से पहले ज़बर आ गया तो ये क्या होगा, याए लीन होगा। मद्दा था कि अगर या साकिन से पहले ज़ेर आ जाए तब वो याए मद्दा होता और उसको खींच कर पढ़ते। अब ये याए लीन है तो ऐमानुन गलत है और सही क्या है, ऐमानुन अलैना, क्योंकि हुरूफ़ लीन के बारे में हम पढ़ चुके हैं। लीन के माना है नरमी से पढ़ना और इनके बारे में हम पढ़ चुके हैं तख्ती नंबर 8 में कि इनको बग़ैर खींचे और बग़ैर झटका दिए हुए नरमी से पढ़ते हैं। हुरूफ़ लीन 3 है, वाव लीन और या लीन। यहाँ पर या लीन आ गया है तो इसको कैसे पढ़ेंगे, नरमी से पढ़ जाएंगे, इसको खींच कर नहीं पढ़ेंगे। ऐसे पढ़ा जाएगा ऐमानुन अलैना। यहाँ नून की तनवीन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे,
کیونکہ تنوین کے بعد حروف ہلکی جو کہ 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، ان میں سے عین آ گیا ہے، اس لیے اس تنوین پر ہم غنہ نہیں کریں گے اور ایسے پڑھیں گے ایمان علینا۔ اس نون الف نا کو کھینچ کر پڑھیں گے ایک الف کے برابر۔ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ اس کو کھینچیں گے؟ کیونکہ الف سے پہلے زبر آ گیا، تو اگر الف سے پہلے زبر آ جائے تو اسے الف مدہ کہتے ہیں، اور الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں، ایسے پڑھیں گے علینا ایمان علینا بالغۃ الی یوم القیامہ۔ آیت کے بڑے ہونے کی وجہ سے اگر آپ وقف کر لیتی ہیں تو وقف کا پہلا قاعدہ یہ ہے کہ آخری حرف کو ساکن کر دیتے ہیں، اور دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ اگر گول تا پر آپ وقف کریں گی، جیسا کہ قیامہ میں ہے، گول تا پر وقف کرتے وقت وہ ہا بن جاتی ہے، تو ہم وقف کی صورت میں کہیں گے قیامہ قیامہ، اور جب ملا کر پڑھیں گے تو یوم القیامتی۔ اور یہ جو لام الف لا کی علامت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہاں پر نہیں ٹھہرنا، اور اگر آپ ٹھہر جاتے ہیں تو پھر آپ نے ملا کر پڑھنا ہے، وقف یہاں پر نہیں کرنا۔ امید ہے آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ ہمیں ان علامات کا خیال رکھتے ہوئے قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے، کیونکہ اہل علم نے یہ علامات اس لیے مقرر کی ہیں کہ قرآن پاک گفتگو کے انداز میں نازل ہوا، اور گفتگو کے کچھ آداب ہوا کرتے ہیں، کہیں بھی رک جانا اور کہیں سے بھی بولنا، کچھ بھی بولنا شروع کر دینا، یہ آداب کے خلاف ہے۔ تو اسی وجہ سے اہل علم نے کچھ علامات مقرر کر دی قرآن پاک میں کہ ان علامات کا خیال رکھتے ہوئے قرآن پاک کی تلاوت کریں، کیونکہ جو گفتگو ہو رہی ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پر بات ختم ہو رہی ہے تو یہاں پر ہم نے رکنا ہے، اور یہاں بات ختم نہیں ہو رہی، ابھی بات ہماری جاری ہے، تو یہاں پر ہم نے نہیں رکنا۔ تو ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ جب ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں تو ان علامات کا خیال رکھتے ہوئے تلاوت کریں۔ تو یہاں ملا کر پڑھیں گے الی یوم القیامۃ ان لکم لما تحکمون سلہم ایہم بذالک زعیم۔ سلہم پر کی میم ساکن پر غنہ نہیں کریں گے، کیونکہ میم ساکن کے بعد با آ جائے یا میم ساکن کے بعد میم آ جائے، اس صورت میں میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں، ان کے علاوہ حروف آ جائے تو غنہ نہیں کرتے۔ تو ایسے پڑھیں گے سلہم ایہم، ایہم کی میم ساکن پر غنہ کریں گے، کیونکہ میم ساکن کے بعد با آ جائے تو اس میم ساکن پر غنہ کر کے پڑھتے ہیں، اور غنہ ایک الف کی مقدار ناک میں آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں۔ اور ہمیں ایک الف کا ایسے پتہ چلے گا کہ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی کو، ایک انگلی کو بند کر لے، جتنی دیر ایک انگلی کے کھلنے میں لگے گی اتنی دیر یہاں پر ہم ناک میں آواز رکھیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ۔ تو اس میم پر کریں کیونکہ میم ساکن کے بعد با آ گیا ہے، اور قاعدہ یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با آ جائے یا میم آ جائے تو اس میم ساکن پر ہم غنہ کرتے ہیں۔ آیت ایسے پڑھی جائے گی سلہم، سین سیٹی والے حروف پہ سے ہے، تو جب یہ سیٹی والے حروف ادا کریں گے تو ہلکی سی سیٹیز کی آواز ہے سلہم ایہم بذالک زعیم۔ ذال کو نرمی سے پڑھتے ہیں اور زا کو سختی سے پڑھتے ہیں، اور زا بھی سیٹی والے حروف میں سے ہے، اور یہ ہم سیٹی والے حروف ہم نے کہاں پڑھے؟ نورانی قاعدے کی تختی نمبر 1 جب مکمل ہو جاتی ہے تو وہاں ہم نے حروف پڑھے کہ موٹے حروف یہ ہے، موٹے حروف 7 ہے، اور حروف ہلکی 6 ہے، سیٹی والے حروف 3 ہیں، نرم حروف 3 ہیں۔ تو اس کی مکمل تفصیل نورانی قاعدے میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو زا سیٹی والے حروف میں سے ہے، زا کی جگہ زال نہیں پڑھیں گے، ایسے کہیں گے زعیم سلہم ایہم بذالک زعیم ام لہم شرکاء فلیأتوا بشرکائہم ان کانوا صادقین۔ یہ جو 3 نقطے لکھے ہیں، زعیم کے بعد جیم ہے، گول دائرہ کے اوپر جیم اور اس کے اوپر 3 نقطے، اور ایسے ہی شرکاء کے جیم کے اوپر 3 نقطے ہیں۔ تو اگر کوئی عبارت 3 نقطوں کے درمیان ہو تو پڑھنے والے کو اختیار ہے کہ پہلے 3 نقطوں پر وقف کر لے
तो दूसरे 3 नुक्तों पर वक़फ़ ना करें। और अगर पहले 3 नुक्तों पर वक़फ़ नहीं करते हैं, ज़ईमुन मिलाकर पढ़ते हैं, तो दूसरे 3 नुक्तों पर वक़फ़ करना ज़रूरी है। और इस अलामत को, यानी ये 3 नुक्तों वाली अलामत है, इस अलामत को मुआनका या मुराकबा भी कहते हैं। मुआनका या मुराकबा कहते हैं। समझ आ गई? तो हमने बिज़ालिका ज़ईम पर हमने जब वक़फ़ किया तो हम शुरकाओ को मिलाकर पढ़ेंगे। ऐसे पढ़ेंगे इस आयत को, तवज्जो से और गौर से सुनिएगा, समझिएगा। सलहुम अय्युहुम बिज़ालिका ज़ईम अम लहुम शुरकाउ फल्यअतू बिशुरकाइहिम इन कानू सादिकीन। उम्मीद है आपको मेरी बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। सही और आसान तजवीद सीखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर आप में से कोई अपनी तजवीद सही कराना चाहता है या कुरान पाक उसने पढ़ा हुआ है, कुरान पाक सुनाकर अपनी तजवीद की गलतियाँ दुरुस्त करना चाहता है, या कुरान पाक हमसे पढ़ना चाहता है, तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व